अस्सलाम वालेकुम तमाम नए आने वाले दोस्तों को खुश आमदीद। और आज हम गाइस, जैसा कि हम पहले जो है एक आरबी अर्निंग एक साइट है जो कि ऑनलाइन अर्निंग के बारे में लोगों को फ़ायदा देती है। और घर बैठे लोग और जो ख़वातीन बाहर नहीं निकल सकती ऑफिस में या किसी प्लेटफॉर्म पे नहीं आ सकती बाकायदा, तो वो उसको एक घर में बैठे एक सहूलत दस्तयाब करवाती है जिससे वो घर बैठे पैसे कमा सकते हैं। देखें जी, आज फिर हम उसी साइट पे आए हैं। सबसे पहले हम गूगल में गए हैं, उधर हमने देखा लेकिन साइट उधर ओपन नहीं हुई, लिहाजा हमने क्रोम में जाके तो आरबी अर्निंग साइट ओपन की है। ये देखें, इधर हम आरबी अर्निंग लॉगिन पे जाएंगे, जिसमें देखें ज़्यादातर लोग जो हैं वो किसी भी साइट का, खासकर ऑनलाइन अर्निंग जो है उसके फ़ायदे बताते हैं। उसके नुकसानात बहुत कम लोग होंगे, जो 100 में से तकरीबन 2% लोग होंगे जो कि जे इसके नुकसानात बताते हैं। देखें, मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं किसी कंपनी के बारे में बुराई बयान करूं या उसके ख़िलाफ़ हो जाऊं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं ख़ुद इस साइट पे काम कर रही हूं, लेकिन मेरे ये हक़ बनता है कि अगर मैं किसी को फ़ायदा पहुंचा रही हूं तो मैं उस चीज़, जो मैं चीज़ प्रोडक्ट या कोई काम है, उसके अगर फ़ायदे लोगों तक पहुंचा रही हूं तो यकीनन उसके नुकसानात भी मैं लोगों को उजागर कर दूं उस चीज़ से। ठीक है, देखिए, मैंने कुछ दिन पहले एक हर ऑप्शंस पे मैंने काम करके आप लोगों को बताया कि इसका ये फ़ायदा है, इसका ये फ़ायदा है। लेकिन मैंने 2-3 दिन पहले, हफ्ता दो पहले मैंने ना एक ऑप्शन पे काम किया जिससे मुझे फ़ायदा तो हुआ, वक्ती तौर पे मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है, मैं बहुत खुश हुई। लेकिन जब मैंने कुछ दिन बाद देखा तो वो सब कुछ एकदम से चेंज था कि मुझे बहुत ही हैरानगी हुई कि ये कैसे हो गया। खैर, मैंने ये इसी साइट वालों से पूछा, उनके जो एडमिन है उनसे पूछा। उन्होंने कहा जी ये सिलसिला स्टार्ट में नहीं था लेकिन अभी ये शो हो रहा है, ऐसा तो पता नहीं क्यों हो रहा है। लेकिन मैं चाहती हूँ कि लोगों को इस चीज़ से ज़रूर आगाह कर दूँ कि ये भी आजकल इसमें चल रहा है। देखिए जी, अब हम इसकी ऑप्शन में जाएंगे, 3 डॉट्स में जाएंगे जैसे हमेशा की तरह जाते हैं। इसमें ऑप्शंस नज़र आती हैं, न्यूज़ फीड, एक्शन, एडवर्टाइजमेंट पैकेजेस। ये देखिए, एडवर्टाइजमेंट पैकेज ये न्यू ही इन्होंने एक ऐड किया है। माई एडवर्टाइजमेंट यानी एडवर्टाइजमेंट किसी भी चीज़, कंपनी के बारे में आप जो है ना वो अपनी मशहूरी करवाने के लिए जो ऐड आप देते हैं, पोस्ट आप लगाते हैं तो लोग उसको लाइक करते हैं, उसके बारे में परचेजिंग के बारे में पूछते हैं, बाय करते हैं, फिर आपका उनसे जो है डायरेक्ट जो है ना ताल्लुक़ हो जाता है आपका कस्टमर और सेलर का। ठीक है, इसके अलावा ये यूट्यूब प्रमोशन, रेफर अ फ्रेंड। अच्छा, मैंने आपको मेन जो है वो आपको मैंने बताना है मोनेटाइजेशन पे, कि यानी कि जब हम अपने चैनल, क्योंकि अब मोस्टली लोग 100 में से मेरे ख्याल से 99% लोगों के अपने चैनल हैं। वो उस पर आप दिन रात काम कर रहे हैं, कुछ नहीं भी कर रहे, कुछ दिनों के बाद करना स्टार्ट कर देते हैं, कुछ ऐसे रख देते हैं कि चलो जी 1-2-3 दिन के बाद वो अपनी वीडियोज़ उसमें अपलोड कर देते हैं और फिर यानी कि वक्तन फ़वक्तन अपना काम जो है ना वो सर अंजाम दे रहे हैं। लेकिन ज़्यादातर लोगों के अपने चैनल हैं, और वो जो न्यू चैनल हैं वाले लोग हैं वो चाहते हैं कि हमारा जो है चैनल किसी ना किसी तरह प्रमोट हो, चाहे उनको पैसे लगाने पड़ें, चाहे उनको किसी तरह भी मेहनत करना चाहते हैं कि वो हो जाए किसी तरह से। इसी तरह मैंने चाहा कि मैं किसी देखती हूँ कि ये साइट पे इन्होंने कहा है जी आप अपना चैनल मोनेटाइज करवा सकते हैं, आप अपने जी ये देखें मोनेटाइजेशन पे जी आप अपना पैकेज खरीदें और ये इतने का खरीदेंगे तो इतना वॉच टाइम मिलेगा, इतना का खरीदेंगे तो इतना वॉच टाइम मिलेगा। ये सब जो है ये इसके अंदर शामिल था। अब देखें, इन्होंने तो ये बिल्कुल मैंने ये देखें, ये तो बिल्कुल भी सब कुछ चेंज हो गया। ये तो सब कुछ हैरानगी की बात है। मैं अभी ये देख रही हूँ, इन्होंने तो सब
عجیب ہی کر دیا مجھے تو یہ کوئی سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا سلسلہ ہے، یہ لوگوں کے ساتھ کیسی کیا گیم کھیل رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں چینل مونیٹائز پہ اب پہلے انہوں نے 3 قسم کے جو ہے وہ 3-4 قسم کے پیکیجز تھے جو خریدنے ہوتے تھے کہ آپ $1 پہ 5 پہ اور کون سا تھا $12 کا تھا اور $25 کا تھا، اور یہ اب انہوں نے ڈائریکٹ جو ہے نا یہ دیکھیں انہوں نے $300 کا جو پیکیج خریدیں گے تو آپ کو 24 یعنی کہ 2,40,000 واچ ٹائم ملے گا اور سبسکرائبر آپ کو 1100 ملے۔ انہوں نے صرف ایک پیکیج اب انہوں نے رکھ دیا۔ اچھا میں نے جب وہ پیکیج کروایا تھا میں نے 1600 کا پاکستانی روپے کے حساب سے میں نے 1600 کا وہ پیکیج کروایا تھا۔ مجھے میرے تو گھنٹیاں بج گئی میرے دماغ کی تو، لیکن جب میں نے وہ مونیٹائزنگ کے لیے اوپر چینل کا اپنا لنک دیا، لوگوں نے واچ کرنا شروع کر دیا، میرے سبسکرائبر تقریباً انہوں نے اوپر لکھے ہوئے تھے کہ آپ کو جو ہے وہ جب آپ $5 کا یعنی کہ 1600 روپے کا پاکستانی خریدیں گے تو آپ کو 1000 واچ ٹائم اور 1000 سبسکرائبر ملے گا، ٹھیک ہے، فوری طور پہ 24 گھنٹوں کے دوران۔ جی میں نے جب وہ اپنا لنک لگایا ہے اپنے چینل کا تو انہوں نے واچ کرنا شروع کر دیا، سبسکرائبر میرے بڑھنے شروع ہو گئے تو مجھے تقریباً 1000 میں سے صرف اور صرف 700، میں ابھی بھی آپ کو دکھا دیتی ہوں، 700 مجھے سبسکرائبر ملے۔ اور میں آپ کو پروف کے ساتھ دکھاتی ہوں، اب میں سائٹ پہ جاتی ہوں اپنے چینل پہ تاکہ لوگوں کو یہ آگاہی ہو سکے کہ یہ جو میں کوئی جھوٹ نہیں بول رہی، یہ پتہ نہیں کیا ان لوگوں کی یہ کوئی سکیم ہے یا یہ کیا انہوں نے سوچا کہ چلو جی اب لوگوں کو جو ہے نا وہ کام کے لیے کھینچا ہے۔ ایک دفعہ ان کا رجحان اس سائٹ پہ کروایا، جب دیکھا کہ لوگ اس سائٹ پہ زیادہ آنا شروع ہو گئے تو انہوں نے جی یہ سب کچھ چینج کر دیا، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو سبسکرائبر دکھاتی ہوں تاکہ جو ہے نا دوسرے لوگ اگر اس سائٹ پہ آئیں تو وہ یہ غلطی نہ کریں، ہمیں پیسے لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے تاکہ وہ بعد میں میری طرح جو ہے نا وہ پریشان نہ ہوں، ٹھیک ہے۔ میں کسٹم چینل پہ جاؤں گی، میں آپ کو سبسکرائبر دکھا رہی ہوں کہ سبسکرائبر مجھے انہوں نے کتنے دیے تھے۔ 1000 میں سے تقریباً انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ 1000 میں سے جی آپ کو 300 یا 200 آپ کے سکرپ ہو جائیں گے، جی ختم ہو جائیں گے تو آپ کو 700 مل۔ میں نے کہا چلو جی 700 ہی صحیح، چلو آئیں تو صحیح، سبسکرائبر آئیں تو صحیح۔ جب میں نے دیکھا تو سبسکرائبر اور مجھے وقتی طور پہ انہوں نے 24 گھنٹے دیے جی واچ ٹائم، میں بڑی خوش تھی۔ انہوں نے 1K یعنی کہ واچ ٹائم 100 واچ ٹائم مجھے ملا، میں بہت خوش ہوئی، میرا دل چاہا میں اب نیو سے نیو ویڈیو بناؤں۔ خیر میں نے جب 2-3-4 دن کے بعد دیکھا تو وہ سب کچھ غائب تھا۔ یہ دیکھیں 700 یعنی کہ 700 تو 769 سبسکرائب۔ یہ دیکھیں پبلک واچ ٹائم میرا صرف 33 گھنٹے نہیں ہوتے، 33 یہ صرف اتنا سا رہ گیا، میرے خیال سے 33 منٹ ہوں گے، یہ سب فنش ہو گیا، سب کچھ ختم ہو گیا۔ میں تو تب کی حیران ہوں یہ ہوا کیا میرے ساتھ، مجھے تو میں تو آپ سب کو یہی رائے دوں گی کہ آپ بالکل بھی غلطی نہ کریے گا، بالکل غلطی نہیں کرنی آپ لوگوں نے۔ ادھر اپنے مونیٹائزنگ کے لیے آپ نے بالکل بھی اپنا چینل کا لنک نہیں دینا، پلیز اپنے پیسوں کو ضائع مت کریے گا، پلیز اپنے پیسوں کو ضائع مت کریں، میں تو بار بار یہی کہوں گی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے پھر بھی آپ کو نہیں میرا یقین آ رہا تو آپ ایک دفعہ کر کے خود دیکھ لیں، پھر مجھے نہیں کہنا کہ یہ وہ غلط کہہ رہی تھی یا صحیح، آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مسافر ٹی وی، تھینک یو سو مچ۔